बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। गुज़श्ता असबाक़ में हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद की अहमियत को पढ़ा था। आज के सबक में पर्दे के हुक्म को पढ़ेंगे। असल पर्दे का हुक्म सूरह नूर की आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है, कुल्लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों को कह दें कि वो अपनी आँखों को झुकाए रखें। इन आयात के अंदर औरतों को पर्दे का हुक्म यह है कि वो अपने ऊपर जलाबीब को डाल दें। अल्लामा ज़माख़शरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि लफ्ज़ जलाबीब जिलबाब की जमा है, जिसका मानी ये होते हैं कि ऐसी चादर जो सर और कानों पे डाली जाती है। मतलब ये है कि पूरे जिस्म पे डाली जाए, जिससे पूरा जिस्म ढक जाए, सर भी ढक जाए और पूरा जिस्म भी उससे ढक जाए। इस तरह की चादर अपने ऊपर डाल दें। ये मोमिन औरतों को अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म नाजिल हुआ है। गुज़श्ता हमने पढ़ा था कि औरतों को उम्महातुल मोमिनीन को पर्दे का हुक्म था। इससे शक हो सकता था कि सिर्फ उम्महातुल मोमिनीन की पर्दे का हुक्म है, लेकिन यहाँ पर तमाम मोमिन औरतों के लिए हुक्म बयान फरमा दिया कि तमाम औरतें पर्दा करेंगी। असल में मदीना के अंदर इस तरह के लोग थे जो मुनाफिकीन थे, यहूद थे। वो औरतों को जो रास्ते पे जाती उनको सताते, बाहर किसी ज़रूरत से जाती उनको सताते थे, तंग करते थे। और उनसे कहा जाता कहते हम पहचान नहीं सके ये मुसलमान है या नहीं है। तो अल्लाह ने पहचान के लिए पर्दे का हुक्म भी नाज़िल फरमा दिया ताकि पता चल जाए, अयो रफना, ताकि वो पहचानी जाए कि ये बांदी है, आज़ाद औरत है, मुसलमान औरत है, पता चल जाए इस बात का। तो अल्लाह ने इन आयात में पर्दे का हुक्म नाज़िल फरमाया है कि अब औरतें अपने ऊपर बड़ी चादर को ओढ़ लें, बड़ी चादर ओढ़ेंगी ताकि वो पहचानी भी जाएंगी। तो तर्जुमा ये है, या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल, आप कह दीजिए, अज़वाजिका, अपनी बीवियों को, व बनातिका, अपनी बेटियों को, व निसाइल मुमिनीन, और मोमिन औरतों को। यहाँ पे लफ्ज़ बनात आया है। बनात का एक नुक्ता समझ लें कि बनात बिंत की जमा है। बनात बिंत की जमा है, जिसका मानी होते हैं बेटियाँ। और अरबी का मक़ूला ये है कि एक को वाहिद, दो को तस्निया और तीन से जमा शुरू होते हैं, तीन को जमा कहते हैं। मालूम शुअर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 से ज़ायद बेटियां थीं। बाज़ लोग एक ही बेटी के कायल हैं कि एक ही बेटी थी, ये बात गलत है। असल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। तो यहाँ पे फरमाया अपनी बेटियों को, वनिसाइल मुमिनीन, और मोमिन औरतों को, युदनीना, वो लटकाएं, अलैहिन्ना, अपने ऊपर, मिन जलाबीबिहिन्ना, बड़ी चादरों को। क्यों? वजह बयान फरमा दी, ज़ालिका, ये बात, अदना, ज़्यादा औला है, ज़्यादा बेहतरीन है, अय्यो रफना, इस बात से कि वो पहचानी जाए, फला युज़ैन, फिर तकलीफ भी ना दी जाए। मैंने पहले बात की कि मुनाफिकीन और यहूद सताते थे, तंग करते थे, और बाद में कहते कि हमें पता नहीं था। तो अल्लाह ने फरमा दिया कि ये अपने ऊपर बड़ी चादर डालेंगी, पर्दा करेंगी, तो इस बात से वो पहचानी जाएंगी और उनको तकलीफ भी नहीं दी जाएगी। वकान अल्लाह, और अल्लाह ताला गफूरन, बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला भी है। लइल्लम, आगे तंबीह की गई मुनाफिकों को तंबीह की गई। लइल्लम यंतहिल मुनाफिकून, अगर मुनाफिक लोग बास न आए,
اور والذین اور وہ لوگ فی قلوبہم مرض جن کے دلوں میں بیماری ہے، والمرجفون فی المدینۃ اور وہ لوگ جو جھوٹی خبریں اڑاتے ہیں فی المدینۃ مدینہ طیبہ میں، لنغرینک بہم تو ہم پیچھے لگا دیں گے آپ کو ان کے، ثم لا یجاورونک پھر وہ نہیں رہیں گے آپ کے پڑوس میں، الا قلیلا مگر تھوڑے سے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر منافق یہود اور وہ لوگ جو جھوٹی خبریں مدینہ کے اندر اڑاتے ہیں کہ مسلمانوں کو شکست ہو گئی، مسلمانوں کے ساتھ یوں ہو گیا، مسلمانوں کے ساتھ یوں ہو گیا، طرح طرح کی جھوٹی خبریں اڑاتے ہیں، ان کو تنبیہ کی گئی ہے اگر وہ باز آ جاتے ہیں تو ٹھیک، نہیں آتے تو پھر مسلمانوں کو ان کے خلاف کر دیا جائے گا، پھر ان کی پٹائی بھی ہوگی، تو پھر وہ تھوڑے سے بھی مدینہ میں نہیں رہ سکیں گے، مدینہ میں رہنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ پھر کیا ہوگا؟ ملعونین لعنت کیے گئے ہیں، پھٹکار کیے گئے ہیں، اینما پھر جہاں کہیں پائیں، سقفو پاؤ ان کو، اخذو پکڑو، وقتلو تقتیلا اور قتل کرو ٹکڑے ٹکڑے کر۔ اب لازم بات ہے جب وہ ان کاموں سے باز نہیں آئیں گے، اللہ کے حکم کو نہیں مانیں گے، جب اللہ کی مرضی کے منشا کے خلاف جائیں گے تو ان کے ساتھ پھر اس طرح کا ہوگا کہ اللہ کی لعنت بھی ہوگی، مسلمانوں کو پکڑیں گے، مسلمان مجاہدین پکڑ کے قتل بھی کریں گے، پکڑے جائیں گے، قتل بھی کیے جائیں گے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ ہے، سنت اللہ کا طریقہ ہے، فی الذین ان لوگوں میں خلو من قبل جو پہلے گزر چکے، ولن تجد اور ہرگز نہیں تم پاؤ گے لسنت اللہ تبدیلا اللہ کے طریقے میں کچھ تغیر و تبدل، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ پہلے بھی گزر چکا ہے اسی طریقے پہ، اور آج بھی وہی طریقہ ہے، اس میں تغیر یا تبدل آپ نہیں پائیں گے، بالکل تبدیلی نہیں ہوگی، اسی طریقے پہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ چلتا رہے گا۔ تو یہ ان آیات میں ایک تو منافقین کو تنبیہ ہے، منافقین کو، جھوٹی خبریں اڑانے والوں کو اور یہود کو، اور سب سے اہم حکم یہاں پہ مسلمانوں کو، مسلمان عورتوں کو پردے کا حکم ہے کہ وہ پردہ کریں، کہ وہ پردے میں رہیں گی تو وہ دوسرے لوگ شرارتی لوگ ہیں ان کو چھیڑیں گے بھی نہیں، تنگ بھی نہیں کریں گے، تکلیف بھی نہیں دیں گے، اور اس سے پتہ بھی چلے گا یہ مسلمان مومن عورت ہے۔ اللہ پاک سب بہنوں کو پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلنے